बड़ी दिली खुशी हुई है जब मुस्लिम वर्ल्ड लीग को जो शुमारा छपा है उसमें 10 मुसलमान साइंसदानों का जिक्र हुआ है, और इसी बदौलत हम बातचीत करने के लिए आपको जर्मनी में लेके जाएंगे। चौधरी परवेज साहिब हैं हमारे साथ लाइन पे, जो एक बहुत ही नाइस तज़किया निगार हैं, उनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम सलाम जनाब। जी चौधरी साहब, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। चौधरी, जो अभी जो मुस्लिम वर्ल्ड लीग के शुमारे में जो 10 मुसलमान साइंसदानों का जिक्र हुआ है, उसमें नोबल इनाम याफ्ता फिजिक्स के डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब का जिक्र हुआ है। आप इस सारे प्रोसीजर को किस निगाह से देखते हैं? अभी ये क्या सूरत हाल है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात इस तरह है कि मोहतरम डॉक्टर अब्दुल सलाम साहिब, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। आमीन। ये अहमदी खानदान के, यानी बाप दादा से ये अहमदी थे जी। और पंजाब में पैदा हुए थे आप जी। और बचपन से ज़हन थे और बहुत अच्छी नंबरों से तालीम हासिल करते हुए तालीम मुकम्मल की और अल्लाह ताला ने आपको एक साइंसदान का और एक नुमाया और मोतबर साइंसदान का मुकाम अता फरमाया। जी जी। तो बात यह है कि इस वक्त जो आप बात कर रहे हैं सऊदी अरब के रिसाले की, जी, वो इस लिहाज से बड़ी यानी हमारे लिए खास बात है कि एक तो डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब को, चूंकि आपका ताल्लुक जमात अहमदिया से है, इसलिए जमात अहमदिया को चूंकि मुसलमान नहीं समझा जाता और पाकिस्तान के एक कानून के मुताबिक, तो सऊदी अरब ने जो माना रिसाला एक छपता है उनका, उसमें गोया ये अवाम का और हुकूमत का एक तरह का तर्जुमान है ये रिसाला। सही। मुसलमान साइंसदानों का जिक्र किया है, यानी तारीख का एक उन्होंने हिस्सा बताया है कि जितने भी आज तक साइंसदान, मुसलमान साइंसदान नुमाया कामयाबी जिन्होंने हासिल की है, उनमें उन्होंने डॉक्टर साहब का तज़किरा किया है। सही बात। और ये भी जिक्र किया, ये 7वें नंबर पे जो मुसलमान है, साइंसदान है, जो हमारी जो मुस्लिम उम्मा है, वो ज्यादातर जो ऑथेंटिक बात समझती है, जो सऊदी अरब की तरफ से बात की जाए ना, तो ये सऊदी अरब इनका ये हवाला दे रहा है कि ये मुसलमान है, और ये बहुत बड़ी बात है ये तो। और अभी जो मुसलमान उम्मत है वो मिडल सार उठा के चलने के काबिल हो गई है ये सुन के कि ये एक मुसलमान साइंसदान है और इनका नाम लिया गया उस शुमारे में ना। देखिए जी, आपका नाम तो बड़े अरसे से है और आपका शुमार चोटी के साइंसदानों में दुनिया करती है। दुनिया करती है वाकई। मुसलमान समझे या पाकिस्तान की हुकूमत उनको क्या दर्जा देती है, ये बहस नहीं है। बहस ये है पाकिस्तान के उनको एक तरफ रखते हुए या उसकी कोई कदर कीमत ना समझते हुए और उसको एक गलत कानून करार देते हुए ये फैसला किया। फैसला नहीं की, उन्होंने एक तज्जिया दिया है कि आप एक मुसलमान साइंसदान है। उन्होंने नंबर 7वां दिया है, लेकिन हमें नंबर से नाज़रीन, आप तो जानते हैं कि किसी भी मौलवी को अगर जनाजा पढ़ने के लिए कहा जाए तो वो पैसे मांगता है। इसी तरह नकाब पढ़ाने के पैसे, जनाजे के पहले पैसे, यहाँ तक कि नबी के जल्द छपे आने के भी पैसे, तकरीर करते हैं तो फिर पैसे। और आज उलमाए सू जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था, उन्होंने दीन को पेशा बना लिया है। नाज़रीन, इस धमाकेदार वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सोशल मीडिया, फेसबुक और इसी तरह ट्विटर पर वायरल करें ताकि हमारे जो सादा मुसलमान भाई, उन्हें आज के मुसलमानों की हालत का पता चल सके। मौलाना अफसार साहब ने जो हदीस ना जो उसका पता चले और ये शमसुद्दीन के भी किरदार का पता चले कि ये लोग दीन के लिए नहीं काम करते बल्कि दीन को इन लोगों ने पेशा बना लिया है। इसी तरह जुड़े रहे हमारे चैनल हंसता वस्ता पाकिस्तान टीवी इंटरनेशनल के साथ। हमारे ज़हनों में, हमारे दिलों में आपका बहुत बड़ा मुकाम है, इसलिए भी कि आपने कुरान करीम से ये इल्म हासिल किया। हम ये समझते हैं कि आप मुसलमान थे, इसीलिए आपने कुरान करीम पढ़ा और कुरान करीम से ये इल्म हासिल किया।
صحیح بات ہے. تو گویا آپ ایک ہیرو تھے جس کی پاکستانی قوم نے قدر نہ کی. صحیح بات ہے. اس لیے کہ پاکستانی قوم ہیرے کی پہچان نہیں کر سکی، لیکن دنیا نے اس کو پہچانا اور دنیا نے قدر کی اور ڈاکٹر صاحب کو بہت بڑا مقام دیا. ڈاکٹر صاحب جو مقام حاصل کر چکے ہیں وہ رہتی دنیا تک یاد رہے گا. اور سائنس کی ایک بہت بڑی خدمت کی ہے جس کو ابھی اس وقت جو سائنسدان کام کر رہے ہیں وہ ڈاکٹر صاحب کی تھیوری کے اوپر ہی کام کر رہے ہیں. گویا ایک نیا علم کی ایک اشارہ پہ انہوں نے لگا دیا دوسرے سائنسدانوں کو، جس کے آگے بہت سے میدان جو ہے ترقی کے وہ سامنے موجود ہیں. صحیح. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب حقیقی مسلمان تھے اور جس کا ذکر سعودی عرب نے گویا اقرار کیا ہے کہ آپ مسلمان تھے. اور پاکستان کا قانون تو ہم ویسے ہی سمجھتے ہیں کہ وہ ایک غلط قانون تھا. صحیح بات ہے. وہ جس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. وہ ایک یعنی فیصلہ کر ہی نہیں سکتا تھا. پاکستان یا پاکستان کی اسمبلی جو انہوں نے کیا، یہ خدا اور اس کے بندے کا معاملہ ہوتا ہے. یہ تو نارمل نا، خدا اور اس کے بندے کا معاملہ ہوتا ہے. جی حقیقت میں ساری دنیا میں اسی طرح ہوتا ہے کہ مذہب کسی انسان کا وہی ہے جس کا وہ خود اقرار کرے. صحیح بات ہے. مذہب کا فیصلہ اسمبلیاں نہیں کرتی، نہ ہی ووٹ سے یا تعداد سے کسی کے مذہب کا فیصلہ کیا جاتا ہے. تو یہ ایک غلط بات تھی جس کو سعودیہ نے بھی گویا ہمارے موقف کی تائید کی ہے. اور سعودیہ کو میں سمجھتا ہوں کہ دین کا مرکز ہے، دین کا باپ ہے سعودیہ، جنہوں نے ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کو سائنس کا باپ قرار دیا ہے. صحیح بات. بہت بڑا اعزاز ہے. بہت بڑا اعزاز ہے، بہت بڑا. ہم تو مسلمان تھے اور مسلمان ہیں اور مسلمان رہیں گے. صحیح بات ہے. اچھا چودھری صاحب، جو آپ بات بتا رہے ہیں کہ جو انہوں نے قرآن کریم سے علم حاصل کیا، ایک دفعہ کسی صحافی نے بھی ان سے بات کی تھی کہ آپ نے یہ تھیوری کہاں سے لی. وہ ڈاکٹر صاحب کا یہی بیان تھا کہ میں نے تو قرآن کریم سے یہ تھیوری لی ہے. اور یہ میں بات دوستوں کو، اپنے سننے والوں کو بتا رہا ہوں کہ مسلمان تھے، حقیقی مسلمان تھے، اسی لیے انہوں نے قرآن کریم سے استفادہ کرتے ہوئے یہ علم حاصل کیا. اور یہ علم پھر اتنا بڑا علم ثابت ہوا کہ یہ دنیا کی یعنی چوٹی کے سائنسدانوں میں ڈاکٹر صاحب کا شمار صرف اس وجہ سے ہوا کہ آپ نے جو تھیوری دریافت کی وہ اس سے پہلے دنیا نہیں جانتی تھی. صحیح بات ہے. ایک نیا علم آپ نے دیا، ایک نیا راستہ علم کا دکھایا. تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام جو امام مہدی ہیں، اس زمانے کے امام ہیں، ان کی پیشگوئی تھی یہ کہ میرے فرقے کے لوگ علم اور معرفت میں کمال حاصل کریں گے. بالکل صحیح ہے. کمال حاصل کیا اور کرتے ہیں. صحیح بات ہے. اور ان کو قوم کے اوپر فخر کرنا چاہیے. بہت زیادہ. ان کے لیے قابل فخر ہے ڈاکٹر عبدالسلام صاحب، جنہوں نے ڈاکٹر صاحب کی قدر نہیں کی. یہ حقیقت تو یہی ہے کہ ڈاکٹر صاحب اس قابل ہیں کہ آپ کی بات کی جائے اور آپ کا ذکر کیا جائے اور آپ کی تعریف کی جائے. یہی سعودیہ نے کیا. صحیح، بہت اچھا. اچھا ایک اور چیز ہے، ان کو وطن کے ساتھ بھی اتنی محبت تھی کہ جس دن انہیں نوبل پرائز ملا ہے وہ اپنا پنجابی لباس پہن کے گئے تھے. وہ جو تہمت اور کرتا اور خصہ وغیرہ وہ پہن کے انہوں نے نوبل پرائز لیا تھا نام نا. جی وہ اپنا قومی لباس پہن کے گئے تھے. اور صحیح بات. ڈاکٹر صاحب بہت محب وطن پاکستانی تھے. صحیح بات ہے. اور یہ حقیقت ہے، یہ صحیح بات ہے کہ ڈاکٹر صاحب کو اللہ تعالیٰ نے جو علم دیا تھا وہ آپ نے اس سے دنیا کو روشناس کرایا. صحیح. اور حقیقی مسلمان تھے اور محب وطن پاکستانی تھے ڈاکٹر صاحب. اور انہیں پاکستانی ہونے پہ فخر تھا. انہوں نے اپنی جو نیشنلٹی ہے اور پاکستانی پاسپورٹ ہے اس کو اپنی پوری زندگی میں اپنے ساتھ رکھا اور اس کو کسی دوسرے نیشنلٹی سے تبدیل نہیں کیا آپ نے. صحیح بات ہے. ڈاکٹر صاحب کو بہت محبت تھی. صحیح. چلے بہت شکریہ چودھری صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ڈاکٹر صاحب کے بارے میں آپ جو صورتحال ہے پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ کے فضل سے مسلمانوں کا ایک نام جو پاکستانی ایک مسلمان جو ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کا نام جو ایک دفعہ پھر روشن ہوا ہے جو تاریخ میں. ایک شاعر کا مجھے یاد آ رہا ہے، وہ میں آپ کو ضرور بتانا چاہتا ہوں اس اپنی معروضات کے ساتھ. صحیح. سال اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدو.
बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह, बहुत मज़ा आया आपके साथ बातचीत करके। तो इंशाल्लाह ताला आइंदा भी बातचीत करते रहेंगे, और दोस्त भी आपकी बातचीत को बहुत पसंद करते हैं। आप मुख्तलिफ चैनल्स पे अपने बयानात देते रहते हैं, इंटरव्यूज देते रहते हैं। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया जब साहब।